वेलकम बैक। आगाज में खबर डस्का से कि जिसके नवाही गांव में जुल्म की इंतहा, ससुराल वालों ने 7 माह की हामिला बहू को कत्ल कर दिया। लाश के टुकड़े करके 2 बोरियों में भरकर नहर में फेंक दिए। लड़की के धड़ से सर अलग करके चूल्हे पर रखकर उसे जलाया गया। ये जुल्म लड़की की सास, जो खाला भी है, ने अपनी बेटी के साथ मिलकर किया। बाद में इल्जाम लगा दिया कि बहू आशना के साथ भाग गई। गुजरांवाला के गांव की जारा का शौहर कदीर बैरून मुल्क काम करता है। नामालूम शख्स की कॉल पर रेस्क्यू 1122 ने लाश निकाली। मकतूला एक बच्चे की मां थी। पुलिस ने मकतूल की सास, नंद और उसके बेटे को गिरफ्तार कर लिया है। इस वाकये की मजीद तफसील जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे राना गुलाम मुस्तफा से। गुलाम मुस्तफा, बताइए इब्तदाई तौर पर क्या तफसील सामने आ रही है? जी, कोटली मरला है गांव थाना मोहतरा का, जहां ये कोट मांड गुजरांवाला की ज़ारा की शादी 4 साल कबल कदीर से हुई, जिसके बतन से एक बच्चा पैदा हुआ और अभी वो 7 माह की हामला थी। खामद उसका जो है वो बैरून मुल्क चला गया। चूंकि उसकी खाला जो सास है सुगरा बीबी, उसकी 5 बेटियां और एक इकलौता ही बेटा तनवीर था जिसकी उसने शादी की, लेकिन सास ने अपनी बहू के साथ नफरत की इंतहा करते हुए अपनी बेटी यास्मीन के साथ मिलकर उसे पहले कत्ल किया, लाश के टुकड़े किए, अपने उसके चेहरे को शनाख्त खत्म करने के लिए चूल्हे पर जलाया और फिर 2 बोरियों में बंद करके सुगरा बीबी अपने नवासे की मोटरसाइकिल पर सवार हुई और दोनों बोरियों को अब्दुल्ला के साथ मिलकर वो नाला ऐग जो है वो उसमें फेंक आई और बाद में मशहूर कर दिया गांव में कि जो ज़ोहरा है वो अपने नामलूम आशना के साथ फरार हो गई है। और फिर पुलिस ने अपनी ही मदीयत में उसके अगवा का मुकदमा दर्ज किया, लेकिन किसी नामलूम अफराद की कॉल पर 1122 वालों ने लाश जो है वो नाले से निकाली तो लाश मुख्तलिफ टुकड़ों में बटी हुई थी, जो उन्होंने कानूनी कार्रवाई करते हुए पुलिस के हवाले की। तो पुलिस ने इब्तदाई इन्वेस्टिगेशन करते हुए जो कातिल, दोनों माँ बेटी कातिल हैं, सुगरा बीबी और यास्मीन, उन दोनों को जो गिरफ्तार किया तो उनकी निशानदेही पर उसके सुगरा के नवासे जो सहूलतकारी की, जिसने लाश को गायब करने के लिए उसको भी गिरफ्तार कर लिया और जो जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत से जिस्मानी रिमांड में बराए तफ्तीश मोहतरा पुलिस की कस्टडी में है। तो लोगों का कहना है। गुलाम मुस्तफा, ये बताइए कि बुनियादी तौर पर जिस तरह से टुकड़े किए गए, सर को चूल्हे पर रखकर जलाया गया, ये पहली बार का तो वाकया है नहीं, या ये लगता है कि ये सिलसिला मामूल का हो या ये तशद्दुद का सिलसिला? अहले इलाका, अहले मोहल्ला क्या बताते हैं, अहले खाना क्या बताते हैं, ये यूं ही चलता था सिलसिला, लड़ाई झगड़ा रहता था? ये गांव के लोगों का कहना है कि चूंकि ये ज़ाहरा जो है वो इंतहाई खूबसूरत थी, वो अपने शोहर से इंतहाई मोहब्बत करती थी, शोहर भी उस अपनी बीवी से इंतहाई मोहब्बत करता था, जो सास को गवारा देना, सास समझती थी कि मेरे बेटे को जो कलौता है उसको इसने बहू ने छीन लिया है, उसकी वजह से नफरत पैदा होते होते रवायती शादी कब हुई थी इनकी? शादी इनकी 4 साल पहले हुई थी। इनका 2 साल का एक बच्चा भी है और ये अभी 7 माह की हामला भी थी। ठीक है, 2 साल का बच्चा है। और मारा कैसे, ये पता चल सका? कत्ल कैसे हुआ ये? जी, ये अभी तक तो ये मुअम्मा है, चूंकि पुलिस के पास ये ज़ेरे तफ्तीश है मुलज़मा, ये चंद दिन में ये सारा कुछ सामने आ जाएगा कि उन्होंने किस तरीके से, उसमें भी जो अगर सहूलतकार हुए तो वो भी सामने आ जाएंगे। अच्छा, ये एतराफ कर लिया गया है गिरफ्तार शुदगान की तरफ से कि इन्होंने ही यही सब कुछ किया है? एतराफ जुर्म हो चुका है? जी, पुलिस की इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने करारे जुर्म कर लिया है कि वो ही अपनी बहू और बावज की दोनों माँ बेटी जो है वो कातिल हैं। तो ये नहीं बताया या पुलिस ने पूछा नहीं तफ्तीश में कि मारा कैसे, कत्ल कैसे किया? ये अभी वो ज़ेर तफ्तीश चूंकि आई हैं, इब्तदाई तौर पे तो उन्होंने बता दिया, लेकिन चूंकि ये अभी सारा कुछ जो उससे मुतल्लिका केस है उसको इन्वेस्टिगेशन करेंगे और जो सॉलिड एविडेंस आएंगी उसके मुताबिक इसको डिक्लोज करेंगे। और जो मकतूला है उसके वालिदैन क्या कहते हैं? उसके घर की तरफ से कोई लोग आए हैं, पुलिस से राब्ता हुआ है? जी, पुलिस जो है उन्होंने राब्ता किया है उनके वालिदैन से, उनके लवाकीन से, मकतूला के, दारा के, जो शामिल तफ्तीश हुए हैं, जिन्होंने सारा अपनी पूरी डिटेल जो है वो शादी की, उसके बाद सास के रवैये की, वो सारी पुलिस को बताई हैं कि सास का रवैया हमेशा से ही
اچھا مریم میمن نے بھی ہمیں جوائن کیا، ان کو شامل گفتگو کرنے سے پہلے رانا غلام مصطفیٰ یہ بتائیے جو شوہر بیرون ملک ہے اس سے کوئی رابطہ ہوا، وہ کیا بتاتا ہے، اس کا کوئی ورژن ہے؟ جی ابھی تک اس کے معاملے میں پولیس کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ان سے رابطہ ہوا ہے. تو ٹھیک ماریا ہمارے ساتھ موجود ہیں. ماریا ڈیفینیٹلی ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہے ڈسکا کا، آپ دیکھ رہی ہوں گی. حاملہ خاتون تھیں، 7 ماہ کی حاملہ تھیں، ایک بچہ آلریڈی ہے، اور ساس نے مارا، اور ساس کوئی اور نہیں ہے بلکہ خالہ بھی ہے، اور خالہ نے اپنی بیٹی کے ساتھ یعنی نند نے اور ساس نے مل کر ایک حاملہ خاتون کو قتل کر دیا. اب یہ کس طرح کا رویہ ہے؟ یہ سال 2024 ہے، اس کے اپنے چیلنجز ہیں، لیکن ہم آج بھی اس طرح کے ساس بہو اور بنیادی قسم کے مسائل میں الجھے ہوئے ہیں. سر رکھ کر چولہے پہ جلایا ہے. جی بالکل، ہم ہیں تو 2024 کے اندر، لیکن ہمارے جو معاشی رویے ہیں اور جس طرح سے اپنے معاشرے کی ترتیب دی ہے، ابھی بھی ہم 1960-1970 کی دہائی کے اندر رہ رہے ہیں. موجودہ ملک صورتحال میں جیسے بھی آپ نے ہمارے رپورٹر سے سوال پوچھا کہ شوہر کہاں ہے، مجھے اس پوری کہانی کے اندر شوہر کی کردار کے حوالے سے معلوم نہیں ہے. اگر ان کی بیوی بہت عرصے سے غائب تھی، جیسے کہ ان کی والدہ نے کہا کہ وہ اپنے کسی دوست کے ساتھ بھاگ گئی تھی، تو اس کے بعد کیا انہوں نے کوئی پولیس کی مدعیت میں FIR کرائی؟ کیونکہ جو انفارمیشن مجھے رپورٹر سے ملی آپ کی وساطت سے وہ یہ کہ پولیس نے اپنے پولیس ڈھونڈ رہی تھی ویسے بنیادی طور پہ پولیس ڈھونڈ رہی تھی. اس میں پولیس کے کردار کی ہمیں تعریف کرنی چاہیے، کیونکہ ملک میں ہر روز خواتین کے خلاف تشدد ہوتا ہے، ان کی جانیں جاتی ہیں، کسی کو اتنا فرق نہیں پڑتا ہے. 2 دن بعد لوگ بھول بھال جاتے ہیں. خواتین کا خاص طور پہ اس ملک کے اندر خون کافی عرضہ ہے، لیکن اس موقع پہ انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے اس کو فالو اپ بھی کیا اور کیس کو منطقی انجام تک بھی پہنچایا. لیکن اس پورے معاملے کے اندر میں یہ جاننا چاہوں گی کہ شوہر کا کہاں کدھر وہ موجود تھے. لیکن جی جس طرح کی سوسائٹی کی ہم نے تشکیل کی ہے، جہاں پہ ہمیں بالکل ہم نہیں سیکھ پاتے کہ رشتوں میں کمپارٹمنٹلائز کیسے کرنا ہے، خاص طور پہ شادی کے بعد جو باؤنڈریز کا کانسیپٹ ہوتا ہے، جو رشتوں کو اپنی جگہ پہ اپنے معیار پہ رکھ کے ان کے ساتھ برتاؤ کرنا ہوتا ہے، یہ ہمیں بطور معاشرہ ابھی تک ہم نے نہیں سیکھا. اس میں کزن میرج کا بھی اینگل ہے کہ ایک سگی خالہ ایسے کر رہی ہے، اس میں ہو سکتا ہے کہ کوئی خاندانی بھی تعلقات ہوں، وہ بیگیج بھی ہو. جو بیٹیاں ساتھ میں ان کے ہیں جنہوں نے مل کے ماں کے ساتھ ایک گھناؤنا فیل کیا، تو اس کے اندر ایک سوشل اینگل یہ بھی ہے کہ شاید کہیں نہ کہیں کوئی پیسوں کا، کمائی کا، اس کے بٹوارے کا، ریسورسز کا معاملہ بھی ہو. تو کہا گیا کہ بیٹا چھین لیا گیا. جی پورے ہوتے کہ وہ جو کمائی ہے وہ شاید اس کے اوپر بھی تنازع ہوتا ہو. بہت سارے اینگلز ہیں جی اس کے اندر، اور سب سے بڑا اینگل یہ ہے کہ اس ملک کے اندر ذہنی امراض جو ہیں اس کے بارے میں نہ ہم بات کرتے ہیں، نہ اس کے بارے میں ہم کبھی ذکر کرتے ہیں. ایک عورت یا کوئی بھی شخص جو کسی دوسرے کا سر کاٹ کے اس کو جلائے اور اس کو لاش میں ٹکڑ ٹک کر کے پھینک دے تو وہ کہیں طریقے سے نارمل تو نہیں ہو سکتا. ہمیں یاد ہے نور مقدم کے کیس میں اس لڑکے نے اس کی گردن کاٹ کے نور کی اس سے فٹ بال کھیلا تھا، تو پوری قوم جو تھی وہ ہل کر رہ گئی. اور یہ اسی نوعیت کا اتنا ہی گھنونا جرم ہے، لیکن اس بار ایک عورت نے کیا ہے. تو کہیں نہ کہیں اس کے اندر یہ ایسپیکٹ بھی ہے کہ لوگ نفسیاتی طور پہ ٹھیک نہیں ہوتے، نہ کسی کو پتہ چلتا ہے، اور پھر اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ پیش آتے ہیں. افسوسناک پہلو ہے یقینی طور پر، اور معاملہ اس وقت جو ہے وہ پولیس دیکھ رہی ہے، مختلف پہلوؤں سے تفتیش اور تحقیق کا سلسلہ جاری ہے. ماریا میمن نے ہمیں جوائن کیا. ماریا تھینک یو سو مچ. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. چیئرمین پیپلز پارٹی حکومت سے ناراض، معاہدوں کی خلاف ورزی کا الزام لگا دیا. بلاول بھٹو نے کہا سیاست عزت کے لیے کی جاتی ہے، وفاق میں عزت دی جا رہی ہے نہ سیاست کی جا رہی ہے. نون لیگ PP کے ساتھ معاہدوں کی خلاف ورزی کر رہی ہے. حکومت جوڈیشل کمیٹی میں برابری کے وعدے سے پیچھے ہٹ گئی. اس بات پر احتجاجن اپنا نام واپس لے لیا. VPN پر پابندی کا فیصلہ پیپلز پارٹی سے پوچھ کر نہیں کیا گیا. آئینی ترمیم کی جدوجہد میں مصروف تھا تو حکومت نے پیچھے سے نئے کینال نکالنے کا منصوبہ منظور کیا. سیاست تو عزت کے لیے کیا جاتا ہے. اس وقت وفاق میں نہ عزت دیا جاتا ہے اور نہ ہی سیاست کیا جاتا ہے. مورل سپورٹ پرووائڈ کرنے کے لیے حکومت کی ٹریجری بینچز پہ بیٹھے ہیں. جو ہمارا طے شدہ اگریمنٹ ہے اس پہ عمل درآمد کیا جائے. اہم لیجسلیشن ہے اس پہ پوری طریقے سے مشاورت کیا جائے. مسلم لیگ کا اور پاکستان پیپلز پارٹی کا معاہدہ ہوا، اس کا خلاف ورزی ہو رہا ہے.
हुकूमत के वक्त ने जो हमसे आइन साजी के वक्त बातें की, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग की बराबरी की नुमाइंदगी होगी जुडिशल कमीशन में, उस बात से वो पीछे हटे तो मैंने एहतजाज में अपना नाम भी विथड्रॉ किया। जब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को तश्कील दिया जा रहा था, कुछ जजेस का आदत पड़ा है कि वो बेंच से सियासत माजी को सामने रखते हुए फैसला किया गया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी होगा, जस्टिस अमीन कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का सरबराह होगा। सबसे बड़ा इंसाफ की अदारा का आइन की तर्जुमा करने वाला, वफाकी डिस्प्यूट्स को सेटल करने वाला अदारा में बराबरी की नुमाइंदगी चाहिए, ये फैसला किया जा रहा था। उन इलाके से कोई ताल्लुक रखने वाले जज सुप्रीम कोर्ट में मौजूद ही नहीं था। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में मैं कौन सा बराबरी लेकर आऊँ? पाकिस्तान में लीडर का ताल्लुकात है, अच्छे नहीं है जितने अच्छे हो सकते हैं। जो लोग ये फैसले करते हैं ना, वो ना इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं, ना उनको पता है कि VPN है क्या, हमसे इस पे ना मुशावरत किया गया, ना इनपुट लिया गया। और ये जो मंसूबा है इसका अप्रूवल तब हुआ था जब मैं 26th अमेंडमेंट का जदोजहद कर रहा था। बानी PTI की 24 नवंबर को एहतजाज की फाइनल कॉल। अलीमा खान ने कहा, मरियम नवाज तो स्विट्जरलैंड में बैठी हैं, हमें कंटेनर के पीछे कर देंगी, लेकिन अब हमें कंटेनर हटाना आ गए हैं। अली अमीन गंडापुर का कहना है, हुकूमत जो करती है उसका तोड़ करना सीख लिया, एहतजाज की हिकमत अमली तय कर ली है। PTI ने 24 नवंबर की फाइनल कॉल दे दी, काफिले निकलेंगे, एहतजाज होगा। बानी PTI की बहन अलीमा खान ने कह दिया, अवाम तैयारी करें, कोई रास्ता नहीं रोक सकेगा। उन्होंने कहा है कि 24 तारीख की जो फाइनल कॉल है ये अब पाकिस्तान के लिए नहीं है। हैरानी चीज करेगी मरियम नवाज, वो तो ये स्विट्जरलैंड में बैठे हैं, नहीं इन्होंने कंटेनर के पीछे कर देना। फिर हम भी एक दिन कंटेनर से साइड से खेत में से उतर के गुजर गए थे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का कहना है, एहतजाज रोकने के लिए हुकूमत जो करती है उसका तोड़ करना सीख लिया है, हम तैयार हैं, एहतजाज की हिकमत अमली तय है। एहतजाज करते हैं अपने हक के लिए, उसमें ज्यादती करते हैं कि बार बार रास्ते रोक कर शेलिंग करते हैं, गलत है, कॉपी डालना, रवैया करना जो है, लेकिन अब ये भी ऐसे करते हैं तो हम भी उससे ट्रेन हो सकते हैं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर खान कहते हैं, बानी की कॉल है, सारी क़यादत शरीक होगी। खान साहब इज खान साहब, ही इज द बॉस, ही डजंट रिकमेंड, ही ऑर्डर्स, वी फॉलो। बाकी लोग भी नजर आएंगे या खाली अवाम ही नजर आएंगे? खान साहब की कॉल पूरी दुनिया ही नजर आएगी। बानी PTI की कॉल पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत गर्मजोश तो है, लेकिन देखना यह है क्या ये एहतजाज भी गुज़िश्ता एहतजाज और जलसों की तरह होगा या PTI हुकूमत पर दबाव बढ़ाने में कामयाब रहेगी। बुशरा बीबी ने PTI के अरकान पंजाब असम्बली को कल पेशावर बुला लिया। ज़राए का कहना है मुलाकात में 24 नवंबर के एहतजाज से मुतालिक मुशावरत होगी। बुशरा बीबी बानी PTI का अहम पैगाम भी अरकान असम्बली तक पहुंचाएंगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। सहाफ़ी ने सवाल किया, PTI ने फिर एहतजाज की कॉल दी है? मरियम नवाज ने जवाब दिया, उनका काम ही यही है। सहाफ़ी ने पूछा, क्या अब भी गिरफ्तारियां होंगी? वज़ीर आला पंजाब बोली, गलत काम करेंगे तो लाजमी गिरफ्तार होंगे। उनका काम ही यही है। मैम, क्या आप पुलिस उनको गिरफ्तार करेगी? गलत काम करेंगे तो करेगी। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं उन्हें पैराथायराइड का मसला है जिसका इलाज पाकिस्तान में नहीं सिर्फ स्विट्जरलैंड या अमेरिका में ही मुमकिन है। मरियम नवाज के इस बयान की BBC ने नफी कर दी। अपनी रिपोर्ट में कहा कि इस बीमारी का इलाज पाकिस्तान में भी मुमकिन है।
مجھے پیراتھائرائڈ کا ایشو ہے. میری لاسٹ ایئر جنوری میں سرجری ہوئی تھی سوئٹزرلینڈ میں. لیکن یہ ایک ایسی بیماری ہے پیراتھائرائڈ کی جس کا علاج صرف دنیا میں 2 ملکوں انگلینڈ میں بھی علاج نہیں, سوئٹزرلینڈ میں یا امریکہ میں. میں دیکھ رہی تھی کہ میرے بارے میں ویلاگز ہو رہے ہیں, باتیں ہو رہی ہیں کہ خدا نخواستہ مجھے کینسر ہے. مجھے کینسر نہیں ہے. گردوں کی تکلیف, پیٹ میں درد, شدید قبض کی علامات. بی بی سی نے کر ڈالی مریم نواز کی بیماری پر تحقیقات. وزیر اعلیٰ پنجاب کہتی ہیں انہیں کینسر نہیں پیراتھائرائڈز کی بیماری ہے. غدود کیلشیم زیادہ بنا رہے ہیں جس کا علاج پاکستان میں ممکن نہیں. انہیں سوئٹزرلینڈ جانا پڑتا ہے. مجھے پیراتھائرائڈ کا ایشو ہے. میری لاسٹ ایئر جنوری میں سرجری ہوئی تھی سوئٹزرلینڈ میں. لیکن یہ ایک ایسی بیماری ہے پیراتھائرائڈ کی جس کا علاج صرف دنیا میں 2 ملکوں انگلینڈ میں بھی علاج نہیں, سوئٹزرلینڈ میں یا امریکہ میں. لیکن بی بی سی نے اینڈوکرینولوجسٹ سے پوچھا تو پتہ چلا پیراتھائرائڈز کا علاج پاکستان میں ہو سکتا ہے. دوائیں اور انجیکشن بھی ہر شہر میں آسانی سے مل جاتے ہیں. ایڈوانس اسٹیج کا ٹریٹمنٹ بھی ممکن ہے. کینسر ہو جائے تو بھی سرجری کی سہولت میسر ہے. بیماری عام تو نہیں لیکن زیادہ خطرناک بھی نہیں. بی بی سی نے لکھا پاکستانی سیاستدانوں کا بیرون ملک علاج کرانا نیا نہیں. مریم نواز کے والد نواز شریف بھی پلیٹلیٹس کے علاج کے لیے برطانیہ جاتے رہتے ہیں. خبر کراچی سے, جہاں سونا چوری کر کے عمرے پر جانے والی خاتون کو پولیس نے گرفتار کر لیا. لیاری کے بغدادی تھانے میں 20 تولہ سونا چوری کا مقدمہ درج ہوا. پولیس نے ملزم عمران کو گرفتار کیا تو اس نے بتایا کہ چوری اس کی بیوی نے کی ہے. پولیس نے شہناز کو گرفتار کر کے 3 تولہ سونا اور 15 لاکھ برآمد کر لیے. ملزمہ 17 تولہ سونا بیچ کر عمرہ کرنے چلی گئی تھی. مزید خبریں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. اوور کم انٹرٹینمنٹ زیادہ. آسٹریلیا نے پاکستان کے خلاف پہلا T20 29 رن سے جیت لیا. بارش کی وجہ سے میچ 7 اوور فی اننگ تک محدود کیا گیا تھا. 43 رنز کی طوفانی اننگز پر میکسویل میچ کے ہیرو رہے. برسبن میں پاکستان میچ تو ہار گیا مگر فینس کے جذبے نے دل جیت لیے. پاکستانی شائقین قومی پرچم تھامے بڑی تعداد میں گابا اسٹیڈیم پہنچے. ڈھول بجائے, پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے. بھارتی ٹینس اسٹار ثانیہ مرزا کو دبئی اسپورٹس کونسل نے کھیلوں کا سفیر مقرر کر دیا. ثانیہ نے تقریب کی تصویریں شیئر کر کے سفیر بننے کو اعزاز قرار دیتے ہوئے کہا, ناقابل یقین موقع فراہم کرنے کے لیے دبئی اسپورٹس کونسل کی شکر گزار ہوں. تقریب میں روسی باکسر اور بھارت کے سابق کرکٹر نے بھی شرکت کی. اب تک کے لیے اتنا ہی.